आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो बड़ी ही प्यारी और इंटरेस्टिंग वीडियो है, जिसका जानना, जिसका देखना हर मुसलमान मर्द, औरत, बूढ़ा, बच्चा इसके लिए ज़रूरी है। अगर इसकी आपको तालीम या समझ आ जाती है तो आप काफ़ी रूहानी बीमारियों से बच सकते हैं। इस्लामी दुनिया में सबसे बड़ी रूहानी बीमारी नज़रबद है। नज़रबद के बारे में तमाम मज़ाहिब आलिम मानते हैं कि नज़रबद लगती है। इस्लाम में हम जब आते हैं तो हमारे पास आयतल कुर्सी, सूरत फलक और वन्नास इस नज़रबद का इलाज ही हैं। नज़रबद को ना मानने वाला ऐसे समझ लो कि वो कुरान की ही तकज़ीब करता है। पाक पैगंबर का फरमान है कि मेरी उम्मत में कुदरती मौत मरने के बाद सबसे ज़्यादा अमवात नज़रबद से होंगी। तो ऐसे समझ लो कि जंगों में करोड़ों आदमी मारे जाते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा नज़रबद से मारे जाते हैं। पाक पैगंबर का दूसरा फरमान आलिशान है कि नज़रबद एक ताकतवर सेहतमंद ऊंट को भी देग तक पहुंचा देती है, यानी उसे मार देती है। तो नज़रबद वो लोग हमारे मुआशरे के, नज़रबद तो सबको लगती है, लेकिन किसी का ओरा मजबूत होता है। ओरा कहते हैं इंसान के ब्रेन की इलेक्ट्रिक मैग्नेट को, यानी कि जब कोई सी इंसान के दिमाग की कुव्वत मजबूत हो तो उसे नज़रबद कम लगती है। जैसे यानी अब मेरी आंखें देख लो, इसको नज़रबद लगती है। अगर किसी की यहाँ आंखें बिल्ली जैसी हों या मैसन तेज हों, जैसे ऐसे देखे और दिल के पार हो जाएं, तो उनको नज़रबद बड़ी कम लगती है। और बल्कि उनकी नज़र होती भी तेज है, क्योंकि उनके ब्रेन के इलेक्ट्रिक मैग्नेट बहुत तेज होती है। तो चलो, हमारा मकसद ये नहीं कि लोगों को पहचान करें, लेकिन नज़रबद मुसलमा है, ये लगती है वो लोग जिनको नज़रबद ज्यादा लगती है, जो नज़रबद की जद में ज्यादा आते हैं, हम उनको देखते हैं। सबसे पहला बुर्ज जो नज़रबद की जद में आता है वो सरतान बुर्ज है। सरतान बुर्ज वाले बड़े खूबसूरत होते हैं, बड़े नहीफ होते हैं, बड़े ज़बरदस्त लोग होते हैं, सखी होते हैं, बड़ा आला सतह पर खर्चा करते हैं। लोग जब इनको देखते हैं तो वो वाह वाह कर उठते हैं, जो देखो जी, और बड़े ज़बरदस्त ऐश परस्त की ज़िंदगी गुजारते हैं। साफ़ सुथरे कपड़े, अच्छी गाड़ी, अच्छा मोबाइल, देखने में रईस लगते हैं। तो इनको नज़रबद लगती है। ये चाहे बूढ़ा हो, बच्चा हो, या जवान हो, या नौजवान लड़का हो या औरत हो, जिस भी उम्र में हो, उनको नज़रबद लगती है। तो इन नज़रबद का क्या इलाज करें? बुर्ज सरतान वाले ये बुध वाले दिन या मत आलू 541 बार पढ़ें तो इनकी नज़रबद का उतारा खुद ब खुद हो जाता है। या बुध वाले दिन ये सब रंग की कोई चीज़ सदका कर दें, जैसे दाल जैसे होती है, अपना बाजरा वगैरह, थोड़ा सा चौंटी मकोड़ों को डाल दें। चलते हैं अगला बुर्ज। अगला बुर्ज है ल्यू असद। असद बुर्ज एक साफ शफाफ, बहादुर, नड्डर, बेबाक अदा से चलने वाले लोग होते हैं। ये नहीं देखते कि लोग क्या कहते हैं, बस ये अपनी धुन में ही चलते हैं। ये बड़े खर्चे कर देते हैं, ये बड़े वफादार दोस्त होते हैं, ये कारोबारी बड़ी बोलियां दे देते हैं, ये डरते ही नहीं। इसलिए इनके ना डरने की वजह से लोग इनको करते हैं जी वाह वाह वाह, तो ये इनको नज़रबद लग जाती है। ये चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो या जवान हो, वो मर्द हो या औरत। तो अब इसको क्या चाहिए कि ये सोमवार वाले दिन या लतीफ़ हो 129 बार पढ़ें, और फ़अल्लाहु खैरन हाफ़िज़न व हुवा अर्रहमर राहिमीन, ये जो है ना 23 बार पढ़ें, और सदका दें सफ़ेद रंग की चीज़, तो इन पर नज़रबद नहीं लगती। अब चलते हैं सुंबला बुर्ज की तरफ। सुंबला बुर्ज वाले बड़े मेहनती होते हैं, ये मियाना रब होते हैं, बड़े खूबसूरत होते हैं। इनका मतलब होता है जियो और जीने दो, के कैल होते हैं। अपनी मेहनत से
یہ کافی دولت اور پیسہ کما لیتے ہیں اور ان کو آرگنائز طریقے سے چلاتے ہیں. یہ بڑے حساب دان ہوتے ہیں، بڑے پیارے ہوتے ہیں، بڑے خوبصورت ہوتے ہیں. یقین کرو ان کی دوستی جو ہے نا بڑی پیاری ہوتی ہے، سہم سہم کے پیار کرتے ہیں. تو یہ تو بہت بڑے اچھے ہوتے ہیں. یعنی کسی کے عشق کو آگ لگانا ہو تو وہ سنبلا برج سے پیار کرتے ہیں. سنبلا برج والے بڑے نحیف پیارے اور میانہ رو ہوتے ہیں. ان کی اس میانہ روی سے، دھیمی چال سے اور جو ہے نا عقل مندی سے لوگ جو ہے نا ان کو نظر بد لگاتے ہیں. تو ان کا بچہ ہو، بوڑھا ہو، جوان ہو، وہ مرد ہو یا عورت، تو ان کو نظر بد لگتی ہے. تو یہ کیا کریں؟ اتوار والے دن یا فتح 499 مرتبہ 489 بار پڑھیں، نصر من اللہ و فتح قریب 1333 بار یا 10 بار پڑھیں اور صدقہ دیں. پیلے رنگ کی کوئی چیز یا گندم بھی صدقہ دے سکتے ہیں. تو چلتے ہیں ہمارا آخری زوڈک سائن کیپریکورن. ایک بہت ہی پیارا، ایک ایسے سب نے ہائیڈن بیوٹی، اتنے خوبصورت ہوتے ہیں. یہ کبھی کبھی ہلکے سانولے، بڑی رنگت والے، بڑے تیز نیکسٹ نگار والے ہوتے ہیں، بڑے حساب دان ہوتے ہیں، بڑے چیپ چلتے ہیں، میانہ رو چلتے ہیں، گھردار ہوتے ہیں. یہ ان کی گھرداری اتنا انٹینس ہوتی ہے کہ لوگ ان کی گھرداری پر نظر مارتے ہیں. اگر مرد ہے تو اپنی بیوی کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھے گا، عورت ہے تو اپنے مرد کے سوا کسی کو نہیں دیکھے گی. اگر بچہ ہے تو کنجوسی سے کما کر گھر لے آئے گا، کوئی ایک پیسہ ادھر ادھر نہیں کرے گا. تو ان کی اس چال پر، اس ڈھال پر لوگ واو کرتے ہیں کہ ایسا ہمارا خامند ہوتا، بیٹا ہوتا، یا ہمارا بیٹا، ہمارا جو ہے نا بھائی کچھ بھی ہوتا. تو وہ نظر بد لگاتے ہیں. تو ان کو نظر بد جلدی لگ جاتی ہے. اب یہ جو برج ہیں سرطان، اسد، سنبلہ، جدی، ان میں سب سے زیادہ نظر بد اسد برج والوں کو لگتی ہے، سب سے زیادہ انٹینس. پھر اس کے بعد سرطان برج والوں کو، پھر جدی برج والوں کو، پھر سنبلہ برج والوں کو. یہ جلدی نظر بد ان پر اثر کرتی ہے. تو اب جدی برج والوں کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ جمعرات والے دن یا رزاق 308 بار پڑھیں اور ان اللہ علی کل شیء قدیر صرف 10 بار پڑھیں یا 901 بار پڑھیں اور صدقہ دیں پیلے رنگ کی چیز، دال مونگی. ہاں اب ہم چلتے ہیں ایک، یہ تو تھے زیچے کے مطابق ان کو دینا. اب چلتے ہیں کہ قدرتی یہ قرآن سے کیا حل کریں. قرآن سے حل یہ کہ سورۃ فلق اور والناس اور آیت الکرسی پڑھیں اور اس کی تعداد کیا کریں، یا تو اپنے نام کے مفرد عدد کے مطابق پڑھیں یا سال جو چل رہا ہو اس کا مفرد عدد بنا دیں. جیسے 2024 کا مفرد عدد 8 ہے تو اگلا سال جو ہے 2025 9 ہوگا. تو پھر جو ہے نا اس کے لیے کیا پڑھیں، سورۃ فلق اور والناس اتنے بار پڑھیں بھی 8 بار اس سال. اللہ اکبر پڑھیں 300 بار اور پھر یا حی القیوم 205 بار. یقین کرو جادو کی کاٹ ہے اس کے، جادو کی نظر کی کاٹ ہے. اگر آپ اس کے علاوہ بھی نظر بد ختم کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے نا صرف اور صرف ہرمل لے لیں اور کالی کلونجی انگاروں پر ڈالیں اور خود کو دھونی دے دیں. انشاءاللہ تعالی یہ وظائف، یہ صدقات اور یہ چیز کرنے سے آپ نظر بد سے محفوظ رہیں گے. یاد رکھو اپنے شوہر کو، اپنی بیوی کو، اپنے باپ کو، اپنے بھائی کو، اپنی بیٹی کو، اپنے پوتے نواسیوں کو اور اپنے طالب علم بچوں کو اس نظر بد سے بچاؤ. یہ نظر بد بچانے کا بہترین طریقہ ہے. اس کا سائنٹیفک یہ ہے کہ انسان کے برین کے الیکٹرک میگنیٹ میں کوئی آ کر اپنی الیکٹرک میگنیٹ چھوڑ دے. جیسے آپ نے چائے بنائی ہوئی ہے اور کوئی آ کر مرچیں ڈال دو، یا آپ نے سالن بنایا ہو کوئی آ کر چینی ڈال دے، تو اس طرح یہ گڑبڑ ہو جاتی ہے. انسان کے سکن کے باہر ایک اورا ہوتا ہے، اسے الیکٹرک میگنیٹ کہتے ہیں، وہ انسان کا ٹوٹ جاتا ہے تو دوسرے اس کی زندگی میں رنگ آنے لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے رنگ میں بھنگ پڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے، وما علینا الا البلاغ المبین.